Dear students, Assalamu alaikum. Last we ended after creating a company file. We'll continue from there. And since we have completed our company file setup, we are going to finalize how our company works. As you can see, now you are going to customize QuickBooks according to your business. जो आप काम करते हैं, जो भी आपका बिजनेस है, आपने QuickBooks को उसकी तरह कस्टमाइज करना है. अब ये आपसे पूछ रहा है व्हाट डू यू सेल, आप क्या काम करते हैं. आप 3 काम कर सकते हैं. या तो आप सर्विसेज सेल करते हैं, जैसे कोई आर्किटेक्ट, कोई लॉयर, कोई डॉक्टर. या आप कोई प्रोडक्ट सेल कर सकते हैं, जैसे आपकी परचून की दुकान है, खाने की दुकान है. या आप ये दोनों काम कर सकते हैं. दोनों काम कैसे होते हैं? जैसे कि हमारी कंपनी है काराकोरम कंस्ट्रक्शन एंड बिल्डिंग मटेरियल. ये कंस्ट्रक्शन भी करती है, जो कि एक सर्विस है, और बिल्डिंग मटेरियल भी बेचती है, जो कि गुड्स हैं. बिल्डिंग मटेरियल में क्या चीज़ आती है? सरिया, सीमेंट, ब्रिक्स, सैंड, ये तमाम चीज़ें मटेरियल में आती है. क्योंकि हम ये दोनों काम करेंगे, इसलिए आपने सेलेक्ट करना है बोथ सर्विसेज एंड प्रोडक्ट्स. नेक्स्ट, क्या आप अपने सर्विसेज और प्रोडक्ट्स पे सेल टैक्स देंगे? जी हाँ, हम लोग अपने प्रोडक्ट्स और सर्विसेज पे सेल्स टैक्स देंगे. जो लोग इससे मुस्तस्ना है वो नो सेलेक्ट करें, और जो सेल टैक्स जमा कराएंगे वो यस सेलेक्ट करें. सेल्स टैक्स का आपने तयन करने के बाद नेक्स्ट दबाएंगे. अब ये आपसे पूछ रहा है कि आर यू गोइंग टू क्रिएट एस्टिमेट्स और नॉट. एस्टिमेट्स का क्या मतलब है? क्या आप बिडिंग में हिस्सा लेंगे, प्रपोजल जमा कराएंगे, एस्टिमेट जमा कराएंगे, किसी काम के लिए अपनी खिदमत देंगे? क्योंकि हमारी कंस्ट्रक्शन का काम है, इसलिए हम लोगों ने भी ओपन बिडिंग में लोगों के साथ compete करना है, और हमें एस्टिमेट्स की ज़रूरत होगी. इसलिए इस केस में हमें एस्टिमेट चाहिए. और अगर आप देख सकते हैं कि QuickBooks भी हमें कह रहा है रिकमेंडेड फॉर योर बिजनेस, यस, तो हम लोग इसको यस करेंगे. इसके बाद ये हमसे पूछ रहा है कि आर यू गोइंग टू क्रिएट प्रोग्रेस इनवॉइसिंग. प्रोग्रेस इनवॉइसिंग क्या है? बहुत सारे बिल या इनवॉइस उस वक्त बनते हैं जब काम कंप्लीट हो जाता है, लेकिन जब हम किसी कंस्ट्रक्शन बिजनेस में होते हैं या इस तरीके किसी और बिजनेस में होते हैं जो जिसमें बतदरीज आपको इनवॉइसेस रेज करना होते हैं या बिलिंग होती है, तो उस केस में हम ये कहते हैं कि यस, वी आर गोइंग टू रेज प्रोग्रेस इनवॉइसेस. थोड़ी सी कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री की मिसाल मैं आपको देना चाहता हूँ कि कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में हम घर या बिल्डिंग कंप्लीट करने पे पैसे नहीं लेते. हम वक्फे वक्फे से मुख्तलिफ माइलस्टोन के ऊपर पैसे लेते हैं. माइलस्टोन क्या हो सकता है? फर्श पड़ने पे. माइलस्टोन क्या हो सकता है? पहला लेंटर पड़ने पे. माइलस्टोन क्या हो सकता है? पूरा ग्रे स्ट्रक्चर कंप्लीट होने पे. इन माइलस्टोन के ऊपर जो पेमेंट हम ले रहे हैं उसे हम कहते हैं प्रोग्रेस इनवॉइसिंग. जैसे जैसे काम चलता रहेगा उसका रेट हमने फाइनल कर लिया है, और उसके ऊपर हम इनवॉइस करेंगे और पैसे अपने कस्टमर से लेंगे. ठीक है जी. इसी तरह से हमने कोई और भी बिजनेस किया हो, उसमें जहां जहां प्रोग्रेस या माइलस्टोन इनवॉइसिंग आएगी तो हम उसे प्रोग्रेस इनवॉइसिंग कहेंगे, और इसके लिए हमें इस सिस्टम को इस्तेमाल करने में आसानी होगी. और यही इसका सवाल था, आर यू गोइंग टू यूज प्रोग्रेस इनवॉइसिंग? यस वी आर. एंड QuickBook is also suggesting to us and it recommending that we use progress invoicing for our system. Next is, are we going to manage our bills that we owe? That is, क्या हम अपने वेंडर्स को जो दे रहे हैं उनके बिल्स भी, उनका रिकॉर्ड हम रखेंगे? बिल्कुल रखेंगे. हमें बहुत सारे कॉन्ट्रैक्टर और सप्लायर ऐसे हैं जिनसे हम चीज़ें खरीद के आगे देंगे, और इनको भी हम गाहे बगाहे पेमेंट करते रहेंगे जैसे जैसे हमें पेमेंट आती है. लेकिन इसका रिकॉर्ड रखना बहुत ज़रूरी है, और हमें रिकॉर्ड रखने के लिए इसमें यस टिक करना पड़ेगा. ट्रैकिंग इन्वेंट्री इन QuickBooks, क्योंकि हम ऐसा काम कर रहे हैं जिसमें हम इन्वेंट्री या मटेरियल
مینٹین کر رہے ہیں، اس لیے ہمیں اس کو بھی یس کرنا پڑے گا. وی آر گوئنگ ٹو ٹریک آر انوینٹری. ہمیں یہ انوینٹری کیا ہوتی ہے اس کی ڈیٹیل ہم بعد میں دیکھیں گے، لیکن آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ جتنا بھی مٹیریل، جتنا بھی گڈس ہمارے پاس ہیں جو ہم بیچنے کے لیے رکھ رہے ہیں، وہ تمام کے تمام ہماری انوینٹری کہلاتی. ٹھیک ہے جی. اور اس لیے اس کو ہم کہیں گے یس وی آر گوئنگ ٹو ٹریک آر انوینٹری، کہ یہ کہاں کہاں گئی ہے، کہاں کہاں پڑی ہے، کیا ہمارے پاس ہے، کیا ہم نے اپنے کلائنٹ یا کسٹمر کو دے دی ہے اور اس سے پیسے لیے ہیں یا نہیں. یہ ہم نے ساری کی ساری ٹریک کرنی ہے. ٹریکنگ ٹائم ان کوئک بکس. ٹریکنگ ٹائم کا کیا مطلب ہے؟ بہت سارے ایسے انوائسز اور ایسے بلز ہوتے ہیں جو ٹائم بیسڈ ہوتے ہیں. جتنا آپ ٹائم دیں گے آپ کو اتنے کا بل یا انوائس مل جائے گی. اس کی سب سے آسان مثال ہے، آپ نے کار رینٹ یا ہائر کی ہے تو اسے بائی آر آپ پے کرتے ہیں. اسی طرح آپ کسی آرکیٹیکٹ کی سروسز لیں گے تو آپ کو اسے بائی آر پیمنٹ کرنی ہوگی. اور ہمیں بھی اپنے اس کیس میں، کنسٹرکشن کے کیس میں، ہمیں بہت ساری پیمنٹس بائی آر یا گھنٹوں کے حساب سے یا مین آورس کے حساب سے دی جائے گی، اور ہم نے اس میں اسے ٹریک کرنا ہے اور رکھنا ہے. شروع میں تو ہمارے امپلائیز نہیں ہوں گے، لیکن گاہے بگاہے ہمارے بڑھتے جائیں گے. اور ہم نے یہ بھی کہنا ہے اسے کہ یس وی آر گوئنگ ٹو ہیو امپلائیز، کیونکہ یہ ون مین شو نہیں ہے. اینڈ ناٹ اونلی آر وی گوئنگ ٹو ہیو امپلائیز، وی آر آلسو گوئنگ ٹو ہیو کانٹریکٹرز. جب آپ کنسٹرکشن اور بلڈنگ مٹیریل کے پروڈکٹس بیچ رہے ہیں اور سروسز بیچ رہے ہیں تو آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ آپ مٹیریل بھی بیچ رہے ہیں، اس کے لیے آپ کو امپلائیز چاہیے. اور آپ نے آگے سے مزید کانٹریکٹ کے لیے سب کانٹریکٹر ہائر کیے ہوئے. نیکسٹ، اس میں اب سب سے اہم چیز ہے کہ ہم نے اس میں یہ تمام اکاؤنٹنگ استعمال کرنے کے لیے جو بیسک پلیٹ فارم استعمال کرنا ہے جس کے اوپر یہ تمام ریکارڈنگ ہوا کرے گی، وہ ایک کوڈنگ اسکیم ہے. وہ کوڈنگ اسکیم کہلاتی ہے چارٹ آف اکاؤنٹس. اس کی ڈیٹیل میں ہم بعد میں جائیں گے، لیکن ہم نے اپنے سسٹم کے لیے، اپنی انڈسٹری کے لیے کوئک بکس نے ہمیں ایک چارٹ آف اکاؤنٹس سجیسٹ کر دیا ہے، اور ہم نے وہی چارٹ آف اکاؤنٹس فی الحال استعمال کرنا ہے. سلیکٹ اے ڈیٹ ٹو اسٹارٹ ٹریکنگ یور فائنانسز، کیونکہ ہم نے اپنا اسٹارٹ فائنانسنگ ایئر جولائی رکھا ہوا ہے، اس لیے اس نے ہمیں سجیسٹ کر رہا ہے کہ 7 یعنی کہ جولائی کی پہلی تاریخ سے ہم آپ کا فائنینشیل ایئر اسٹارٹ کرتے ہیں. آپ اسے اوکے کریں، ٹک کریں اور نیکسٹ کر دیں. اب یہ آپ کو تمام چارٹ آف اکاؤنٹس کے ہیڈز دکھا رہا ہے جو آپ کے بزنس سے ریلیٹڈ ہیں. اس میں سے بعض انٹکڈ ہیں، لیکن ہم اس میں تمام چارٹ آف اکاؤنٹس کو ٹک کر دیں گے، اور ہم لیٹر آن دیکھیں گے کہ ہم نے اگر اس میں سے کوئی استعمال نہیں کرنا تو وہ کون سا ہے. لیکن فی الحال ہم اپنے بزنس سے ریلیٹڈ تمام چارٹ آف اکاؤنٹ کے ہیڈ استعمال کرنے کے لیے ٹک کر رہے ہیں. اب ہمارا کام تقریباً پورا ہو گیا ہے. کمپنی ہیز بین سیٹ اپ اینڈ آل اٹس فائنینشیل ریکارڈ از ریڈی ٹو بی ریکارڈڈ. جیسے ہی آپ نے اسے کلک کیا، کمپنی کریٹ ہو گئی، اس کی ریکارڈنگ کمپلیٹ ہو گئی. اور اب وہ ہم سے پوچھ رہا ہے کہ کیا آپ اس میں اپنے تمام کسٹمرز کو، تمام وینڈرز کو، تمام پروڈکٹس کو لسٹ کرنا چاہتے ہیں. کرنا تو چاہتے ہیں لیکن ابھی نہیں. ہم یہ کام کبھی بھی بعد میں کر سکتے ہیں. سب سے پہلے جو ہمیں اسکرین آئے گی وہ اس کی ہوم اسکرین ہے، جو ہمارے پورے بزنس کا ایک مجموعی طور پہ آپ کو تصویر یا پکچر دکھا رہی ہے. اس کو ہم نے کیسے استعمال کرنا ہے، کہاں جانا ہے، وی آر گوئنگ ٹو ڈو اٹ آن آر نیکسٹ سیشن. تھینک یو.